बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अकील शहजाद और आप देख रहे हैं हिस्ट्री लोडेड। कुर्लुश उस्मान किस्त नंबर 148 का दूसरा ट्रेलर आ चुका है। इसी हवाले से आज के हमारे मौज़ूआत कुछ इस तरह रहेंगे। क्या अगली किस्त आपने वक्त पर आएगी? क्योंकि महमूद बुज़दाख पर कुछ तुर्क तारीख़ दानों ने तनकीद भी की है। इसके साथ साथ हुकूमत की तरफ से उनको वार्निंग भी दी गई है और उन्होंने वादा किया है कि ओरहान के हवाले से वो एक बड़ी तब्दीली ड्रामे में लाएंगे। क्या ये तब्दीली ड्रामे में ताहिर का शिकार बन सकती है? ताजुद्दीन नोयान की एंट्री, इसका मंसूबा क्या होगा? ताजुद्दीन नोयान महमूद से मिला है, क्या महमूद ताजुद्दीन नोयान का साथ देगा? मरण खातून हज को जा रही हैं, क्या वो वाकई हज पे जा पाएंगी या फिर वो हज पर चली जाएंगी और सीरीज़ को छोड़ देंगी? कब तक वो वापस आ सकती हैं? ट्रेलर 1 में मंगोलों ने जिस खातून को पकड़ा था, क्या वो मरण खातून ही थी? क्योंकि मरण खातून ने वैसा ही लिबास पहना हुआ है। आयशा खातून और गुंदूज़ बे को कैसे उस्मान बे ने आज़ाद कराया है? नए दुश्मन की एंट्री, क्या ये रोम का जल्लाद है और इसने ताजुद्दीन नोयान पर हमला क्यों किया है? क्या उस्मान बे ताजुद्दीन नोयान के सामने कराजलासन को मार डालेंगे? आज के हमारे मौज़ूआत यही रहेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हिस्ट्री लोडेड को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। जैसा कि आप जानते ही हैं कि महमूद बुज़दाख को तुर्क तारीख़ दानों की तरफ से बहुत तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। हमारे हाल में ये तनकीद गलत नहीं है, बल्कि जो सवाल उन्होंने ओरहान बे के स्क्रिप्ट के हवाले से उठाए हैं वो बिल्कुल दुरुस्त हैं और इसमें तब्दीली नागज़ीर है। इसके साथ साथ हुकूमती अदारों ने भी महमूद बुज़दाख को तलब किया था और उन्हें वार्निंग दी थी कि अगर आप ऐसा ही तारीख़ के साथ मजाक उड़ाते रहेंगे तो हमको कुर्लुश उस्मान को मुकम्मल तौर पर बैन करना पड़ेगा। लिहाजा महमूद बुज़दाख ने उनसे वादा किया है कि कुछ एक साथ के बाद आप तब्दीली देखेंगे। हमारे हाल में महमूद बुज़दाख ने उन्हें सिर्फ़ और सिर्फ यही कहा है कि कुछ एपिसोड चूँकि पहले ही रिकॉर्ड हो चुकी हैं, उनमें कोई बड़ी तब्दीली तो नहीं होगी, लेकिन इसके बाद आप एक अच्छी तब्दीली देखेंगे। ख़ासकर ओरहान बे के किरदार के हवाले से उन्हें तारीख़ के मुताबिक ही दिखाया जाएगा। और इसी चलते आपको बताते चलें कि किस्त नंबर 148 आपने वक्त को यानी इसी बुध को आएगी, इसमें कोई ताहीर नहीं की जाएगी। बहरहाल अगर किस्त नंबर 149 में कोई तब्दीली हुई तो उस हवाले से हम आपको सबसे पहले आगाह करेंगे। अब आते हैं किस्त नंबर 148 के दूसरे ट्रेलर के तजिए पर। जैसा कि आप ट्रेलर में ही देख सकते हैं कि ताजुद्दीन नोयान अपनी बहुत सारी फ़ौज के साथ यानी शहर में दाखिल हुआ है, लेकिन यहाँ ताजुद्दीन नोयान यानी शहर में उस्मान बे से लड़ने के लिए नहीं आया है। तो सवाल पैदा ये होता है कि ताजुद्दीन नोयान यहाँ क्यों आया है? जैसा कि आप जानते हैं कि किस्त नंबर 147 के आखिर में उस्मान बे ताजुद्दीन नोयान की अमाज गाह में फंस चुके थे, लेकिन हमें लगता है कि उस्मान बे ने यह मामला बातचीत से हल कर लिया और वहाँ से निकल आए और यकीनन ताजुद्दीन नोयान उनके पीछे पीछे यानी शहर थोड़ी देर के बाद आ ही गया। यानी वो कराजलासन को बचाना चाहता था। अब कराजलासन बचेगा कि नहीं, इससे पहले हम आपको बताते चलें कि ताजुद्दीन नोयान यानी शहर में सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए आया है ताकि वो उस्मान बे से बैत हासिल कर सके, लेकिन हमें लगता नहीं कि वो कभी भी उस्मान बे से बैत हासिल कर सकेगा। उस्मान बे उसके नीचे कभी भी काम नहीं करेंगे और उस्मान बे उसे दिखा देंगे कि वो अपनी अलग रियासत कायम कर चुके हैं। लेकिन ताजुद्दीन नोयान हमारे ख्याल में महमूद बे के पास जाएगा और ज़्यादा इम्कान इसी बात के लगते हैं कि महमूद ताजुद्दीन का साथ ज़रूर देगा। लेकिन ताजुद्दीन नोयान के यानी शहर पहुंचने से पहले कुछ वाक़यात होंगे। पहला वाक़या तो ये होगा कि आयशा खातून और गुंदूज़ बे को उस्मान बे छुड़ा लेंगे। इस बात के कभी इम्कान मौजूद हैं कि ताजुद्दीन नोयान इनकार कर दे कि हमारे पास ये दो अशख़ास मौजूद हैं, इसलिए उस्मान बे अपने जासूसों के ज़रिए ही कोई ख़बर निकाल कर आयशा खातून और गुंदूज़ बे को बचाने के लिए निकल पड़े हैं। लेकिन हमें लगता है कि जब उस्मान बे आयशा खातून और गुंदूज़ बे को पकड़ने के लिए गए हैं, ये वो वक्त है जब मरण खातून हज के लिए रवाना हो रही हैं और उस्मान बे मरण खातून को छोड़ने के लिए आगे की तरफ जा रहे हैं। लेकिन ऐसा लगता है कि रास्ते में ही उनको खबर मिली है, तो उस्मान बे ने मरण खातून को छोड़ा और ख़ुद आयशा खातून और गुंदूज़ बे को लेने के लिए चले गए और उनको लेने में कामयाब हो गए। लेकिन दूसरी तरफ खबर पहुंच गई
کہ عثمان بے کی خاتون حج پر جا رہی ہیں، اسی لیے تاج الدین نویان نے یہی مناسب سمجھا کہ مولانا خاتون کو اغوا کیا جائے۔ اسی لیے ٹریلر 1 میں آپ نے دیکھا تھا کہ جیسا لباس مولانا خاتون نے پہنا ہوا ہے ویسا لباس ہی اس خاتون نے پہنا ہوا ہے جس کو منگولوں نے پکڑ لیا ہے، اور اسی گھوڑا گاڑی پر ہی منگولوں نے حملہ کیا ہے جس میں مولانا خاتون سوار ہو کر جا رہی تھیں۔ بہرحال اس میں ہماری دو رائے ہیں۔ پہلی رائے یہ ہے کہ اگر مولانا خاتون پر ایسا حملہ ہوتا ہے تو وہ ابھی کے لیے حج پر نہیں جا پائیں گی، یعنی کچھ ایک ساتھ کے لیے مولانا خاتون کلش عثمان کا حصہ رہیں گی، اور جب ان کو چھوڑ کر جانا ہوا تو اچانک پھر حج پر چلی جائیں گی دوسری بار۔ اور اگر اسی قسط میں مولانا خاتون نے کلش عثمان کو چھوڑنا ہوا تو اس صورت میں مولانا خاتون حج پر روانہ ہو جائیں گی، اور واقعی روانہ ہو جائیں گی، لیکن جس خاتون کو منگولوں نے پکڑا ہے وہ مولانا خاتون نہیں بلکہ کوئی اور ہوں گی، اور وہ عثمان بے کے منصوبے کے مطابق ہی ہوگا جس میں منگول پھنس کے رہ جائیں گے، کیونکہ ٹریلر 1 میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ہی منگول پکڑ کر خاتون کو لے جا رہا ہے، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مولانا خاتون ایک جنگجو خاتون ہیں، وہ کبھی بھی ایک شخص سے قابو اس طرح نہیں ہو سکتی، وہ لڑ کر بآسانی اس سے آزاد ہو سکتی تھیں۔ بہرحال کچھ بھی ہو، دونوں صورتوں میں مولانا خاتون تو کلش عثمان کو چھوڑنے والی ہیں، دیر سے ہی صحیح یا جلدی ہی صحیح وہ سیریز کو چھوڑ دیں گی، اور جس خاتون کو منگولوں نے پکڑا ہے وہ مولانا خاتون ہو بھی سکتی ہیں، لیکن زیادہ امکان ہمیں اسی بات کے لگتے ہیں کہ یہ عثمان بے کا کوئی جال منگولوں کے لیے ہو سکتا ہے، اور چونکہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ عثمان بے کا ایک جال ہو سکتا ہے، لیکن تاج الدین نویان یہ شہر میں اس لیے آیا ہے تاکہ عثمان بے اس کی بیعت کر سکیں اور اس کے ساتھ ساتھ قرہ جلاس کو وہ حاصل کر سکے، لیکن چونکہ عثمان بے پہلے ہی ان کو جال میں پھنسا چکے ہیں مولانا خاتون کے ذریعے، یعنی مولانا خاتون ان کے ہتھے ہو سکتا ہے چڑھی ہی نہ ہو، اگر انہوں نے مولانا خاتون کو قیدی بنا بھی لیا ہوگا تو عثمان بے بر وقت انہیں چھڑا لیں گے، لیکن قرہ جلاسون ہمیں نہیں لگتا کہ کبھی بھی عثمان بے تاج الدین نویان کو دیں گے۔ تاج الدین نویان کے سامنے ہی قرہ جلاسون کو موت کے گھاٹ وہ اتار دیں گے۔ آخر میں بات کرتے ہیں روم کے جلاد کی، جیسا کہ اس کی انٹری آپ ٹریلر میں دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس کی انٹری ایک عام انٹری سے ہٹ کر تھی۔ اس نے آتے ہی تاج الدین نویان کے سپاہیوں پر حملہ کر دیا ہے، لیکن ہمارے خیال میں یہ حملہ کوئی تاج الدین نویان پر حملہ نہیں ہے بلکہ اپنے آپ کو دکھانے کا حملہ ہے، اپنی طاقت کو نویان کے سامنے دکھانے کا ایک اقدام ہے۔ تاج الدین نویان کی توجہ روم کا جلاد حاصل کرنا چاہتا تھا اور اس میں کافی حد تک کامیاب ہو گیا ہے، یعنی بنا نام بتائے ہی اس نے نویان کو بتا دیا ہے کہ میں کون ہوں۔ بہرحال ان کا اتحاد تو یقینی ہے، کیونکہ اس سے پہلے منگولوں اور بازنطینیوں کا ویسے بھی اتحاد چل رہا ہے، لیکن یہ شخص کوئی عام شخص نہیں ہے بلکہ شہنشاہ کو بھی ایک وقت کے لیے ٹف ٹائم دینے والا شخص ہے، اسی لیے عثمان بے کو ٹف ٹائم دے گا، لیکن زیادہ امکان ہمیں اس بات کے بھی لگتے ہیں کہ یہ شخص جو روم کا جلاد بن کر آیا ہے اس کا نام خلیل بھی ہوگا، یعنی یہ خلیل کے طور پر بھی ہو سکتا ہے کہ یعنی شہر میں پھرتا رہے۔ بہرحال کیا یہ روم کا جلاد ہی ہوگا یا پھر خلیل کے روم میں بھی ہوگا، یہ تو آگے چل کر ہی پتہ چلے گا، اور یہ سب کچھ ہم دیکھیں گے قسط نمبر 148 میں۔ مزید اپڈیٹس اور بہترین تجزیے کے لیے ہمارا چینل ہسٹری لوڈیڈ ضرور سبسکرائب کریں۔ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔